अस्सलाम वालेकुम। सच एंड सोच के प्लेटफॉर्म से अज़हर हाज़िर खिदमत। तो जनाब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे चैनल को पसंद कर रहे हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। तो जनाब, आज का हमारा टॉपिक भी बड़ा ज़बरदस्त है कि बैरून मुल्क जाने का ख्वाब या इंतहाई महंगा धोखा। दुबई, सऊदीया, यूरोप, ख्वाब कब टूटते हैं और पाकिस्तान में क्या ख्वाब बेचे जा रहे हैं। देखें, एजेंट हजरात कहते हैं आपको कि जनाब, आप बस एक दफ़ा दुबई पहुंच जाएं तो सब ठीक है, सारी नौकरी पक्की, सारे इंतजामात मुकम्मल है। आप सऊदी अरब पहुंच जाएं, आपकी जॉब पक्की। आप जनाब यूरोप पहुंच जाएं, आपकी लाइफ सेटल हो जाएगी, आप सेट हो जाएंगे, आपका पूरा खानदान सेट हो जाएगा। सोशल मीडिया आपको क्या दिखा रहा है? सोशल मीडिया आपको दिखा रहा है कि जनाब, बाहर की दुनिया बड़ी ज़बरदस्त है, इंतहाई लग्जोरियस लाइफ है वहाँ की। वहाँ पर देखें जी, ये लंबी लंबी गाड़ियाँ हैं, लग्जरी गाड़ियाँ हैं, बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स हैं, बड़ी बड़ी जनाब वहाँ पर चीज़ें आपको दिखाई जाती हैं कि जो आपको अट्रैक्ट करती हैं कि यार असल लाइफ तो बाहर की है, यहाँ तो कुछ भी नहीं पड़ा। पाकिस्तान में कुछ नहीं है, यहाँ पर तो बुरे हालात हैं जनाब, यहाँ पर तो ये भी मसला है, यहाँ पर वो भी मसला है, ये भी इशू है, वो भी इशू है। सारी चीज़ें आपको बाहर की अच्छी लगती हैं। तो इन्हीं चीज़ों से अट्रैक्ट होकर आप बाहर जाने की बात करते हैं। लेकिन कभी सोशल मीडिया या दूसरे चैनल्स या दूसरे जो प्लेटफॉर्म्स हैं, उन्होंने ये शायद ये प्रॉपर ये चीज़ें नहीं दिखाते कि एक मजदूर या एक जो बाहर रहने वाला कोई भी बंदा है, वो क्या क्या वहाँ की प्रॉब्लम क्या क्या फेस करता है। देखें, वो एक दिन में बेचारा 12 से 14 घंटे ड्यूटी करता है। वो एक एक कमरे में 10 10 लोग, 8 8 लोग रहते हैं, तन्हाई में रहते हैं, अपने माँ बाप को याद करते हैं, अपनी फैमिलीज को याद करते हैं। क्या ये कम प्राइस है बाहर जाने की? उसके बदले में वो क्या ले रहे हैं? पैसे। पैसे तो ठीक है, बाहर जाकर आपको मिल जाते हैं, लेकिन उसके बदले में जो आप ये कुर्बानियां देनी पड़ती हैं, इनकी कीमत का अंदाजा है आपको? आपके माँ बाप का बुढ़ापा आ जाता है आपको पीछे इंतजार करते करते। जब आप बाहर के मुल्क में जाते हैं तो वो अच्छी सेहत में होते हैं, लेकिन जो जब आप उधर कमाने की कोशिश कर रहे होते हैं तो वो बेचारे आपके इंतजार करते करते बूढ़े हो जाते हैं। आपके बच्चों का जो बचपन है वो आप नहीं देख पाते। जब आप बाहर जाते हैं तो आपके बच्चे साल, 2 साल, 3 साल के होते हैं। तो अब जब जब आप 5 10 साल के लिए बाहर चले जाते हैं तो वो बेचारा उनका आप बचपन नहीं देख पाते। वो बचपन से लड़कपन में आ जाते हैं। तो ये चीज़ें आप अपनी जो धरती है जिस पे आप पैदा हुए, आप उसको छोड़ के जाते हैं। आपके जो यार दोस्त होते हैं, जिन्होंने बचपन आपके साथ गुज़ारा होता है, मिट्टी में आप इकट्ठे उनके साथ खेलते हैं, सारी उनके साथ बातें हैं, माँ, बहन, आपकी बीवी, बच्चे, आपके जो लंगोटिए यार हैं, जो आपके पड़ोसी हैं, जिनके साथ आप बचपन से खेलते हैं, उन सबको आप छोड़कर बाहर चले जाते हैं। इसलिए कि वहाँ की दुनिया आपको अट्रैक्ट कर रही है। वहाँ आप पैसा कमाना चाहते हैं। वहाँ आपको वहाँ का माहौल, आज़ादाना माहौल, वो आपको अट्रैक्ट कर रहा है। इसलिए आप बाहर जाने को ज़्यादा प्रेफ़र करते हैं। अगर मकसद सिर्फ़ अपने मसले हल करना है, अगर मकसद सिर्फ़ पैसा कमाना है, तो मेरा ख़्याल में पाकिस्तान में भी मौक़े मौजूद हैं, लेकिन वो हमें नज़र नहीं आते। हमारी वो मौक़े देखने की ऐनकें नहीं हैं। हमारी जो ऐनक्स हैं, वो सिर्फ़ और सिर्फ़ बाहर में जाकर नज़र आती हैं कि बाहर हमारे मसाइल का हल है। बाहर हम जाएँगे तो हमारे सारे इश्यू हल हो जाएँगे। पाकिस्तान में अगर आप हैं तो वहाँ यहाँ पर भी आप कमा सकते हैं। देखिए, यहाँ का एक जो बंदा है, एक लड़का है, एक बच्चा है जो एमबीए यहाँ पर एमबीए करता है, बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन करता है। अगर आप उसको यहाँ पर कहें कि जनाब आपको हम एक जनरल स्टोर डाल के देते हैं, तो वो कहता है लो, मैंने एमबीए किया है, मैं लम्स में पढ़ा हूँ, मैं फलाँ यूनिवर्सिटी में पढ़ा हूँ, मैंने एमबीए किया है, मैं जस्ट एक जनरल स्टोर क्यों बनाऊँ? तो वो बाहर जाकर जनरल स्टोर्स पर जाकर जॉब करते हैं। जनरल स्टोर पे जाके शिफ्टों में जॉब करते हैं, लेकिन अपने मुल्क में जनरल स्टोर बनाना उनकी इंसल्ट होती है। इसके साथ-साथ और भी बहुत से यहाँ पर मौक़े हैं। अगर जितनी हम स्ट्रगल बाहर के मुल्क में जाने के लिए करते हैं और वहाँ पर सेटल होने के लिए करते हैं, उससे आधी अगर का हम अगर उतनी ही स्ट्रगल इधर लगा लें, आधी को छोड़कर पूरी लगा लेते हैं, तो यकीन करें, बिल्कुल आप यहाँ पर भी सेट हो सकते हैं। बल्कि मैं तो ये भी कहूँगा कि बाहर से शायद ज़्यादा सेट हो जाएँ। मैं कई दोस्तों को जानता हूँ, मैं कई अपने जानने वालों को जानता हूँ, जो 20 20 साल हो गए उनको बाहर मुल्क से बाहर गए हुए।
لیکن وہ آج بھی میں نے ان کے چہرے پہ اتنی کوئی مطمئن اور خوشی نہیں دیکھی کہ وہ 20 سال کے بعد سیٹ ہو گئے۔ میں آج بھی ایسے دوستوں کو جانتا ہوں کہ جن کو 20 سال ہو گئے مختلف ممالک میں گئے ہوئے، لیکن آج بھی گھر میں بجلی کا بڑا بل آ جائے تو ان کو پے کرنا ان کے لیے مسئلہ ہوتا ہے۔ لیکن اس کے دوسری طرف اگر پاکستان میں کچھ دوست اتنی سٹرگل کیے انہوں نے یہاں پر، تو یہاں پر وہ ماشاءاللہ اتنے سیٹ ہیں کہ وہ سارے اپنے بھی مسائل حل کرتے ہیں، اور ان دوستوں کا بھی خیال کرتے ہیں جو باہر گئے ہوئے ہیں، اور ان سے اپنے مسئلے مسائل حل نہیں ہوتے۔ میری اس ساری بات کا مقصد یہ نہیں ہے کہ باہر نہیں جانا چاہیے، باہر جائیں آپ، اگر آپ ٹیکنیکل بندے ہیں، اگر آپ کے پاس سکلز ہیں، اگر آپ کے پاس اچھی ڈگری، اچھی ایجوکیشن ہے، اگر آپ ٹریول شوٹر ہیں کہ آپ باہر جا کر اپنے مسائل حل کر سکتے ہیں، تو آپ شوق سے جائیں۔ اگر یہاں آپ کی آمدن لاکھ ہے تو آپ وہاں پر 4-5 لاکھ کما سکتے ہیں۔ اگر یہاں آپ کی آمدن 2 لاکھ ہے تو وہاں پر آپ 1 ملین کما سکتے ہیں۔ اگر یہاں پر آمدن آپ کی 50 ہزار ہے تو وہاں پر آپ 2 لاکھ روپے کما سکتے ہیں۔ لیکن جناب آپ ان ساری چیزوں کی کیلکولیشن کریں گے تو بات وہیں پر آ جاتی ہے۔ جو آپ جانے سے پہلے اتنے اخراجات کر کے جاتے ہیں، 8-8 10-10 15-15 لاکھ کا آپ خرچہ کر کے جاتے ہیں، پہلے سال 2 سال میں تو وہ آپ کو ریکور ہوتا ہے، پھر اس کے بعد آپ کمائی کی طرف جاتے ہیں۔ لیکن اس کے بدلے میں جو آپ کھو رہے ہیں، جو آپ لوز کر رہے ہیں، جو آپ پے کر رہے ہیں، جو آپ قیمت پرائس پے کر رہے ہیں، وہ پتہ ہے آپ کو کیا کتنی بڑی ہے؟ آپ اپنے ماں باپ کے پاس نہیں ہیں، آپ اپنی نئی نویلی دلہن کو، بیوی کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، آپ اپنے بچوں کو چھوڑ کر چلے جاتے ہیں، اور ان سے بڑھ کر آپ کے جو چائلڈ ہوڈ فرینڈ ہیں جن کو لنگوٹیا یار کہتے ہیں، وہ چھوڑ کے آپ چلے جاتے ہیں۔ تو ایک نئے ماحول میں، آپ صرف پیسوں کی خاطر نئے ماحول میں، نیا ملک، وہ جو آپ کو اس کی اٹریکشن ہے وہ تو پہلے مہینے ختم ہو جاتی ہے۔ جو آپ جس کو اٹریکٹ، جنہوں چیزوں نے آپ کو کیا ہے، جس کے لیے آپ باہر جاتے ہیں، وہ تو پہلے مہینے 2 مہینے ہی ختم ہو جاتی، پھر آگے آپ کے اوپر پریشر آ جاتا ہے کہ جناب میں اتنے پیسے ادھار لے کر گیا ہوں، میں اتنے چیزیں اپنا گھر کا سونا بیچ کے گیا ہوں۔ اور بعض اوقات آپ جو لوگ اسٹڈی ویزے پہ جاتے ہیں تو وہ 50-50 لاکھ، 60-60 70-70 لاکھ روپیہ لگا کر جاتے ہیں، تو ان کے اوپر پریشر ہوتا ہے کہ جناب میں نے اتنے بندوں سے ادھار لے کر اپنے بیرون ملک آیا ہوں، تو اس کو اتارنا ہے۔ تو میرا بھائی یہ سارے جس طرح آپ کو فائدے نظر آتے ہیں، تو اتنے آپ کو یہ ایشوز اور پرابلم بھی ان چیزوں کے نظر آتے ہیں۔ تو فائدے بھی ہیں اور پرابلمز بھی ہیں۔ تو اگر آپ ان سے آدھے پیسے بھی اپنے ملک میں کماتے ہیں، اگر آپ 1/4 بھی کما رہے ہیں، تو اس کو پلیز سٹرگل کر کے، مزید محنت کر کے، تھوڑا سا مزید اچھی اسٹریٹجی کے ساتھ کام کر کے یا بزنس کر کے آپ اپنے معاملات کو اوپر لا سکتے ہیں۔ اگر آپ یہاں پر رہ کر اپنے معاملات کو اوپر لا سکتے ہیں، تو نہ آپ کو کوئی فراڈ کا ڈر ہوگا کہ آپ کے پیسے فلاں ایجنٹ کھا گیا، نہ آپ کو نئے ملک میں وہاں کر ایشو آئیں گے کہ جناب دیکھیں نا، آپ اپنے ملک میں ہیں، آپ ایک گاؤں سے لاہور آتے ہیں، تو آپ کو لاہور میں رہنا مسئلہ ہوتا ہے کہ آپ لاہور میں آپ کی رہائش کہاں پر ہوگی، آپ کہاں رہیں گے، یہاں پر جاب کون آپ کو دے گا۔ تو یہی چیز جو آپ ایک گاؤں سے آ کے لاہور میں مسئلہ حل نہیں کر سکتے، تو آپ ڈائریکٹلی دوسرے ملک میں چلے جاتے ہیں، گلف کنٹریز میں چلے جاتے ہیں، یورپ میں چلے جاتے ہیں، تو وہاں پر جناب آپ کو جب مسئلے آئیں گے تو کون حل کرے گا؟ سال 2 سال تو آپ کو سمجھ نہیں آتی۔ تو 80%، 70% یا 60% لوگ اس چیز کا انتظار بھی نہیں کرتے کہ آپ کو سیٹل ہونے میں سال لگ جائے گا یا 2 سال لگ جائے گا، وہ واپس آنے کی بات کرتے ہیں۔ وہ جس نے آپ کو بھیجا اس کے اوپر چڑھائی کر دیتے ہیں کہ آپ سے جو طے ہوا تھا وہ نہیں ہوا، تو بات اگر اگلی سے بھی زیادہ آپ کی لائف ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ پہلے تو یہاں پر آپ بے روزگار تھے، اب آپ 8-10 لاکھ یا 40-50 لاکھ کا جو آپ لون لے کر گئے تھے، اب وہ بھی آپ کے سر پہ چڑھا ہوا ہے، اب وہ بھی آپ نے اتارنا ہے۔ تو بھائی میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے ملک کو ترجیح دیں، اور اس میں بھی بہت سے مواقع ہیں جو آپ تلاش کر سکتے ہیں۔ اور میری گورنمنٹ پاکستان اور گورنمنٹ سے جو میری ریکویسٹ ہے، مقتدر اعلیٰ سے میری ریکویسٹ ہے کہ بھائی جس طرح دوسرے معاملات ہیں ان کے ساتھ ساتھ، بلکہ ان سے سب سے پہلے 100% آپ اس معاملات کو پیورٹی پہ رکھیں کہ ملک کی اکانومی کو بہتر کریں۔ انفراسٹرکچر، سڑکیں، صفائی ستھرائی، یہ سارے نظام ہمیں چاہیے، یہ اس سے بھی زیادہ بہتر ہونے چاہیے، ان کو پلیز اور سب سے زیادہ بہتر کریں۔ لیکن خدارا ان سب سے زیادہ جو ہے اپنے اکانومی ملک کی دیکھیں، اپنے نوجوان، اپنے معاملات ان کو دیکھیں کہ وہ کتنی فرسٹریشن میں ہیں۔
क्या उसको पाकिस्तान में जॉब्स मिल रही हैं? क्या उसके पास ऐसा एनवायरनमेंट है कि वो छोटा-मोटा अपना स्मॉल स्केल पे बिज़नेस कर सके? अगर क्या उसके पास ये सारी चीज़ें मौजूद हैं कि वो अपने घर के मामलात चला सके? क्या वो अपने रिश्तेदारों में, अपने घर में, अपने बच्चों की एजुकेशन, ये सारे मामलात में अपनी मूवमेंट कर सकता है अपने इन रिसोर्सेज़ में? अगर वो कर सकता है, तो इसका मतलब है कि हमारी गवर्नमेंट जो है परफ़ॉर्म कर रही है। अगर ये गवर्नमेंट हमारी परफ़ॉर्म नहीं कर रही, तो वो बेचारा क्या करेगा? वो बाहर की दुनिया का रुख करेगा। जब वो बाहर की दुनिया का रुख करेगा, तो फिर वो उसको ये सारी कीमतें पे करनी पड़ेंगी। उसके साथ फ्रॉड का भी चांस होगा। उसके वालिदैन, बच्चों, यार-बेली, अपने पाकिस्तान, अपने गाँव, अपनी ज़मीन को छोड़कर दूसरे मुल्क में जाना पड़ेगा। ये बहुत बड़ी प्राइस है। अगर इसको कोई कैलकुलेट करे तो बहुत बड़ी प्राइस है। तो प्लीज़ आप लोग जो हैं अपने रिसोर्सेज़ यहाँ भी खुद तलाश करने की कोशिश करें। और हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत वक़्त से हमारी गुज़ारिश है कि जो यहाँ का नौजवान फ्रस्ट्रेटेड है, फ्रस्ट्रेशन में है, महँगाई से तंग है, मुल्क से बाहर भागता है, तो उसको इतने मौके यहाँ पर दें कि वो बाहर जाने का ना सोचें। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट हम एक नए अच्छे टॉपिक के साथ आपके साथ हाज़िर होंगे। अस्सलाम वालेकुम।